एक सच ने भाई को वहाबी से सुन्नी बना दिया। सुभान अल्लाह। वीडियो देखो यार। ये थानवी साहब ने तकवीतुल ईमान ने एक जगह लिखा, क्या लिखा? ईमान और कुफ्र का बयान। क्या लिखा वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले सुन लो कि मामला क्या है। मामला यह है कि अशरफ अली थानवी साहब को कोई औलाद नहीं थी, इनको कोई औलाद नसीब नहीं हुई, बहुत बूढ़े हो गए थे। इनकी मदरसा में एक लड़की पढ़ने आती थी, है ना, जब पढ़ने आती थी बाद में उसी लड़की के साथ इन्होंने चक्कर पक्कर चला करके उसी के साथ निकाह कर लिया। बहरहाल मुकद्दर में अल्लाह ताला औलाद नहीं देता तो दूसरे ने तीसरी 10वीं 12वीं 15वीं कर ले, औलाद नहीं होगी, दूसरी कर लिया, उनने सोचा इनसे औलाद होगी, लेकिन तब भी मामला नहीं बन पाया। तो इनकी एक खाला थी, उस समय अशरफ अली थानवी साहब के जो समझ लीजिए कि उस्ताद थे, जिनको ये अपना सब कुछ मानते थे, उनका नाम था अल्लामा हाजी इमदादुल्लाह महाजिर मक्की। सुन्नी थे, बरेलवी अकीदा जो आज हमारा अकीदा है यही उनका भी अकीदा था। उनको हाजी साहब बोलते थे, हाजी इमदादुल्लाह महाजिर मक्की, समझ गए। ये अशरफ अली थानवी के पीर साहब थे। तो एक दिन ये अशरफ अली थानवी साहब के घर गए। कौन? पीर साहब, हाजी साहब। तो अशरफ अली थानवी तो घर में नहीं थे, थानवी साहब की खाला थी। तो खाला कहती हैं कि अरे हाजी साहब अच्छा हुआ आप आ गए, मैं आप ही के पास आ रही थी। तो उन्होंने बोला सब खैरियत तो है? उन्होंने हाँ सब खैरियत है, मेरे भांजे को कोई औलाद नहीं हो रही है, बेचारा बहुत परेशान हुआ, बहुत दवाई किया, यहाँ वहाँ बहुत गया, कोई औलाद नहीं हो रही है। तो मैं ये चाहती हूँ कि आप तो उसके पीर साहब तो हैं, आप हमारे भांजे के लिए दुआ फरमा दें, हमारा भांजे को अल्लाह ताला औलाद दे दे। तो हाजी साहब जो है वहाँ पे बोलते हैं कि ठीक है मैं दुआ कर दूंगा, ठीक है। इतना बोल करके हाजी साहब वहाँ से चले गए। उसके बाद बोले ठीक है, जब हाजी साहब बोलने लगे कि यार ठीक है, जब अशरफ अली थानवी आए तो उसको बता देना कि मैं आया था, इतना बोल करके हाजी साहब चले गए। थोड़ी देर के बाद हाजी साहब के जाने के बाद अशरफ अली थानवी साहब अपने घर में पहुंचे तो उनकी खाला आई। खाला कहने लगे कि अरे थानवी साहब आपके पीर साहब आए थे, हाजी साहब, तो मैंने उनसे ये कह दिया है कि मेरे भांजे को कोई औलाद नहीं हो रही है, तो आप दुआ फरमा दे कि मेरे भांजे को अल्लाह पाक औलाद अता फरमा दे। तो मुझे उन्होंने बोला है कि ठीक है मैं दुआ करूंगा। बोले ठीक है, तो बोले ठीक है वो आए थे, आप जाकर के मिल लो उनसे, वो बुलाए हैं आपको। ये गए साहब, कौन? थानवी साहब गए अपने पीर साहब के पास। हजरत आप घर आए थे? बोले हाँ मैं घर गया था, कुछ काम था मेरे से इसलिए मैं तुम्हारे पास गया था। बहरहाल मैं आज तुम्हारे घर गया था, तुम्हारी खाला मेरी मिले को, और तुम्हारी खाला मेरे से कह रही थी कि मैं तुम्हारे लिए दुआ फरमा दूं कि तुमको अल्लाह ताला औलाद दे दे। मैंने तुम्हारी खाला से तो बोल दिया है कि इंशाल्लाह मैं दुआ कर दूंगा, औलाद हो जाएगी इसको, लेकिन मैं तुमको सच बताऊं, मैं नहीं चाहता हूं कि तुमको औलाद हो। कौन बात बोला? ये हाजी इमदादुल्लाह महाजिर मक्की रहमतुल्लाह ताला अलैह बोले अशरफ अली थानवी से कि मैं नहीं चाहता हूं कि तुमको कोई औलाद हो, क्योंकि जैसे मैं बे औलाद हूं वैसे तुम भी औलाद रहो। मैं तुमको उसी सूरत में देखना पसंद करूंगा जिस सूरत में मैं खुद हूं, यानी कि मैं बे औलाद हूं तो तुम भी बे औलाद रहो, मैं यही ख्वाहिश है ये। तो उन्होंने बोला कि मैंने तुम्हारी खाला से तो बोल दिया मैं दुआ करूंगा, लेकिन मैं दुआ नहीं करूंगा। इतना बोल करके वो बात खत्म हो गई। अब उनके बकौल, किनके बकौल? अशरफ अली थानवी के बकौल उनके पीर साहब ने ये चाह लिया। क्या चाह लिया? कि तुमको कोई औलाद ना हो। तो उनका ये कहना है कि मेरे पीर साहब का चाहा अल्लाह का चाहा था, अल्लाह का चाहा था, तो मेरे पीर साहब ने चाहा मुझे औलाद ना हो, तो उनका चाहा वही हुआ जो अल्लाह का चाहा था, क्योंकि अल्लाह ताला का उनसे कुछ खास मामलात था। क्या था? कुछ खास मामलात था। भाई सुन्नियों में क्या दिक्कत है? सुन्नी में तो यही अकीदा रखते हैं ना कि अल्लाह ताला के जो नबी हैं उनका अल्लाह ताला से स्पेशल कांटेक्ट है। हमारा कांटेक्ट वैसा नहीं है, हम गुनाहगार, सियाकार, बदकार, खताकार सब हैं, लेकिन जो औलिया अल्लाह का मकाम है वो अल्लाह के बड़े करीब होते हैं। कहते हैं कि अल्लाह ताला का जो कुर्ब हासिल कर लेता है वो औलिया अल्लाह बन जाता है, ऐसा ही है ना। और हम अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल नहीं कर पाए, नहीं कर सकते। अल्लाह ताला तौफीक दे हमको कि हम अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल कर सके, लेकिन अल्लाह ताला का जिसने कुर्ब हासिल कर दिया वो वली बन गया। तो वहां पे मामला ये हुआ, उनका कहना यह है कि उनका अल्लाह ताला के साथ खास मामला था, इसलिए मेरे पीर साहब ने नहीं चाहा मुझे औलाद हो, तो सो अल्लाह ने भी नहीं चाहा कि मुझे औलाद हो, इसलिए मैं बे औलाद रह गया। किसके चाहने से? पीर साहब के चाहने से अशरफ अली थानवी साहब बे औलाद रह गए। इसमें किसी का तरीके का कुफ्र का फतवा लगा? नहीं लगा। हम ये कह रहे हैं कि यार कुफ्र का फतवा लगा, हम भी नहीं कह रहे कुफ्र का फतवा लगा है, लेकिन आज की तारीख में मसूद हो गया, तारिक मसूद हो गया, बोलता मैं किसी को काफिर नहीं कहता, मैं किसी को काफिर नहीं कहता। मैं भी बोल रहा हूं मैं किसी को काफिर नहीं कह रहा हूं, लेकिन जो कुफ्र करेगा उसको काफिर कहेंगे। ठीक है, अब सुनो, थानवी साहब ने उसी किताब में इस बयान को लिख दिया कि मेरे पीर साहब ने ये ऐसा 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 कहा। बहरहाल मेरे पीर साहब के चाहने से मैं बे औलाद रह गया। मेरे पीर साहब का इतना बड़ा कांटेक्ट है, हाजी साहब का कांटेक्ट है, अल्लाह के वली हैं, मान लिया हमने।
اب آئیے اسی کتاب میں تھانوی صاحب لکھتے ہیں ایمان اور شرک کا بیان، ایمان اور کفر کا بیان. اس میں تھانوی صاحب کیا بولتے ہیں، ایک مثال دے کر کے میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. جیسے مان لو انہوں نے مجھے دعوت دی، میں نے ان سے بول دیا کہ بھائی ٹھیک ہے تم مجھے دعوت دے رہے ہو، تو انہوں نے بولا کہ ٹھیک ہے کل آپ میرے گھر آ کر کے دعوت لے لیجیے، دعوت کھا لیجیے. تو میں نے ان کو اتنا بول دیا کہ ٹھیک ہے انشاءاللہ اللہ اور اس کے رسول نے چاہا تو میں تمہارے گھر کل آ کر کے تمہاری دعوت کھا لوں گا. تو تھانوی صاحب کا کہنا ہے کہ میں کافر ہو گیا. استغفر اللہ، معاذ اللہ، استغفر اللہ. کیوں؟ کیونکہ تھانوی صاحب کے نزدیک جو انہوں نے بولا اللہ، اس میں کوئی دقت نہیں ہے. جو آگے ہم نے رسول بول دیا نا کہ اللہ اور اس کے رسول نے چاہا تو میں آپ کے گھر کل ضرور آؤں گا، آپ کی دعوت کھا لوں گا کر کے، تو تھانوی صاحب کہتے ہیں کہ وہ آدمی بولنے والا کافر ہو گیا. جب تھانوی صاحب کے والد، یہ تھانوی صاحب کے پیر صاحب کے چاہنے سے جب کوئی کافر نہیں ہوا تو حضور پاک کے چاہنے سے کافر کیسے ہو گیا؟ یہ دوہرے رویہ نہیں ہے، یہ دوگلا پنتی نہیں ہے کہ نا دوگلا پنتی. یہ ہے تھانوی صاحب کی سچائی. مرے کہاں؟ لیٹرن میں جا کر کے مرے. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ایسی ہی موت دیتا ہے، ایسی ہی موت دیتا ہے. بہرحال وہابی دیوبندی سے ہمیشہ دور رہو، 100 فٹ نہیں 2000 فٹ دور رہو. وہابی دیوبندی کہ تمہارے پاس ذرا سا بھی بو بھی آئے، بہت میٹھا بولتے ہیں، اتنا میٹھا بولتے ہیں ارے نماز پڑھے نہیں پڑھے. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ بالکل نماز فرض ہے، بالکل فرض ہے نماز ہے، لیکن میرا یہ عقیدہ ہے کہ نماز ہی ہم کو جنت میں لے کے جائے کسی کوئی گارنٹی نہیں ہے. لیکن ہاں اللہ تعالیٰ کے محبوب سے آپ نے اگر ذرہ برابر بھی اگر محبت کر لی، ذرہ برابر بھی محبت کیا کا مطلب؟ محبت کا مطلب یہ ہے کہ آپ نماز نہیں پڑھتے نا کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، بخشنے والا ہے، بہت بخشنے والا ہے، اللہ تعالیٰ معاف کر سکتا ہے آپ کو. لیکن اگر اللہ کے محبوب سے آپ نے اگر بغض رکھ لیا تو آپ بالکل بھی بخشے نہیں جائیں گے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائیں گے. اور نماز اگر آپ چھوڑ دیتے ہو تو نماز کو چھوڑنے کا آپ کو اللہ تعالیٰ گناہ دے گا، کچھ سمے کے لیے جہنم میں رکھے گا. لیکن بالآخر جب آپ کا وہ گناہ دھل جائے گا تو اللہ تعالیٰ آپ کو نکال کر کے آپ کے دل میں رائے کے برابر بھی سے بھی کم آپ کے دل میں حضور کی محبت ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اس محبت کے بدلے میں انشاءاللہ آپ کو جنت میں ڈال دے گا. یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے. اور وہابی دیوبندی کہتے ہیں کہ نہیں، محبت اگر ہے تو نماز پڑھو، محبت ہے. تو ہمارا یہ کہنا ہے کہ اگر محبت ہے حضور پاک سے تو حضور پاک کے لیے آپ اچھے جملے استعمال کر لو نا. محمد صاحب، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہے نا، بہت ساری چیزیں ہیں. حضور پاک کو پیٹھ کے پیچھے کا علم نہیں، حضور پاک کو اتنا ہی علم ہے جتنا کہ یہ جانور کو، گدھے کو، چوپایوں کو ہے. محمد وہ اس کا نام ہے جو اپنی بیٹی کی بخشش نہیں کروا سکتا. یہ سب لکھا ہوا ہے تھانوی نے، اور یہ گنگوہی پنگوہی جتنے ہیں اللہ جانے کتنے ہیں، ہمیں تو یہ سوروں کے نام بھی نہیں پتا، بہت کچھ. اللہ توبہ، اللہ توبہ. اللہ تعالیٰ ان کے صحبت سے ہم کو بچائے اور سنیوں کی صحبت میں ہم کو رکھے، علماء کی وہ تعظیم فرمائے، اللہ کے بزرگوں سے، اللہ کے نبی کے چاہنے ماننے والوں میں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سمجھ رہے؟ تو یہ ساری چیزیں دھیان میں رکھا کرو. بات کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ نماز سے شروع ہوئی تھی، کہاں پہ جا کے ختم ہو گئی؟ 24 نمبر.